घटिया वीडियो मेरे नाम से मेरी पार्लियामेंट की तस्वीर लगा के चलाई गई। घटिया गलीज किस्म की वीडियो मेरी बेटी 18 साल की बेटी को आधी रात को भेजी गई। मैं तो 2 दिन ट्रॉमा से ही बाहर नहीं आई। शर्म से मेरी आंखें उठाने के काबिल नहीं में रही। $50,000 मांगे गए। कमल शोजब 2 जवान बच्चों की मां भी है, एक छोटे बच्चे की मां भी है। आप में से कितने लोग बर्दाश्त करेंगे कि आपके मां बाप की कोई जायज ताल्लुक की वीडियो बाहर आ जाए? आपने क्या पाकिस्तान की हर खातून को मरियम नवाज समझा हुआ है? FIA में जाए तो वो ऊपर बैठा हुआ मूंछों वाला चवल इंसान। इसी मरियम नवाज की इसने कैरेक्टर असैसिनेशन की थी। मैं 1.5 महीने से बर्दाश्त कर रही हूं, लेकिन मैं यहां जरूर बयान करूंगी, क्योंकि मुझे लगता है कि 29 नवंबर जो कल गुजरी वो यौम निजात थी, और आज हमने यौम तशक्कुर 30 नवंबर मनाया है, क्योंकि एक इंतहाई काला बाब पाकिस्तान का खत्म हुआ। और उस बाब में हमारी जैसी बहनें, माएं, बेटियों ने जलालत तजलील बर्दाश्त की। हमने कैरेक्टर असैसिनेशन बर्दाश्त की, लेकिन अब नहीं करेंगे। रियासत से सवाल पूछेंगे उन डर्टी हैरीज से कि जब वो नहीं उनसे कुछ बन पड़ता है, जब नहीं उनके पास कोई सबूत होते हैं, तो क्या खवातीन की तजलील के लिए झूठी वीडियोस चलाते हैं? आपने क्या पाकिस्तान की हर खातून को मरियम नवाज समझा हुआ है? मेरे खिलाफ पूरी कैंपेन चलाई गई। मुझे धमकियां मेज टेक्स्ट भेजे गए गुमनाम नंबरों से, $50,000 मांगे गए, और उसके बाद एक घटिया पोर्न वीडियो मेरे नाम से मेरी पार्लियामेंट की तस्वीर लगा के चलाएगी। आप क्या समझते हैं कि क्या इस जो आती हैं सियासत में सारी खवातीन क्या बदकिरदार होती हैं? यहां सब किरदार वाली खवातीन बैठी हैं, और इंशाअल्लाह आपका डट के मुकाबला करेंगे, क्योंकि ये हमारी नस्लों की लड़ाई है। और आइंदा आपको झूठ नहीं बोलने देंगे, ना तोहमत लगाने देंगे। और अगर आपने तोहमतबाजी की, और बिलखसूस PTI की खवातीन पे की, तो इंशाअल्लाह ताला आपकी हर फोरम पे जाके और अब भी पूरी कानूनी चाराजोई करेंगे। भले रियासत ना सुने, भले फिलहाल अदालतें हमारी बात ना सुने। इसी तरह के गुमनाम नंबरों से घटिया गलीज किस्म की वीडियो मेरी बेटी 18 साल की बेटी को आधी रात को भेजी गई, मेरी फैमिली को भेजी गई, ताकि मेरा कोई मीडिया ट्रायल हो सके, क्योंकि आपको कोई करप्शन नहीं मिली। आप क्या समझते हैं कि हमारी जैसी खवातीन भाग जाएंगी, मैदान छोड़ देंगी? हम और डट के खड़े होंगे। एक कमल शोजब नहीं, यहां पे सारी कमल शोजब बैठी, किसी एक को डरा के दिखा दें आप, हम आपके पीछे आएंगे, आपका नाम भी लेंगे और आपको भी एक्सपोज करेंगे। आपको सियासी इख्तलाफ हो तो 100 दफा कीजिए, आपको कानूनी इख्तलाफ है 100 दफा चाराजोई कीजिए, लेकिन जो गलाजत उगली गई है, जो तोहमत जनी की गई है, जो गलीज अल्फाज का इस्तेमाल पाकिस्तान की माओ बहनों बेटियों के लिए किया गया है, यह बर्दाश्त से बाहर है। इस पे एक्शन लिया जाए, इस पे कानूनी चाराजोई की जाए, और इस पागल शख्स को, इस इंसानी शक्ल में इब्लीस को उठा के बाहर फेंका जाए। नहीं तो सियासी ऐवानों में मैं बता रही हूं कि जितनी ये खवातीन बैठी हुई हैं और इस PDM की नुमाइंदा है, उनको अपने फिर मुंह छुपा लेने चाहिए और आवाम में कभी नहीं आना चाहिए। और सबसे पहले इब्तदा होनी चाहिए मरियम औरंगजेब से, जो हर थोड़ी देर बाद आती है इस PDM की तर्जुमानी करने के लिए। पाकिस्तान की सारी खवातीन इंतजार में है कि इन ऐवानों में बैठी खवातीन जो अपने आप को नुमाइंदा कहती हैं औरतों का, और बिलखसूस वो जो छुट्टियां गुजारने गई हुई हैं, भगोड़ी बेगम साहिबा, जो हर वक्त दूसरों की सिर्फ किरदार कशी और वीडियोस पेश करने में माहिर हैं, मैं देखना चाहती हूं, सुनना चाहती हूं कि इस फजल रहमान के खिलाफ उनकी जुबान से क्या निकलता है, क्योंकि कोई शख्स उसकी जुबान से, उस खातून की जुबान और उसके शर से भी महफूज नहीं है। लेकिन जहां करने वाली बात होती है वहां वो करती नहीं है, क्योंकि उनकी भी खानदान की यह लेगेसी है कि औरतों पे तोहमतें लगा के कैरेक्टर असैसिनेशन करके वो आई हैं। कि आपकी खवातीन सियासत में हिस्सा लें तो उन पे तोहमतें लग रही हैं, उनकी किरदार कशी हो रही है, उनके खिलाफ पोर्न वीडियोस चलाई जा रही हैं, उनको आधी रात को मैसेजेस किए जा रहे हैं ब्लैकमेलिंग के, उनसे रैंसम मांगा जा रहा है $50,000 का। ट्विटर पे पिन की हुई है मैंने अपनी पोस्ट, जाके देख लें जिसने देखनी है। और FIA को पिछले 1.5 महीने से केस दिया हुआ है, लेकिन क्योंकि FIA तो राना कातिल के अंडर है, राना सनाउल्लाह के अंडर है, और पूरा मरियम का मीडिया सेल ये किरदार कशी में अव्वल होता है। सारे सबूत उनके खिलाफ जा रहे थे, या डर्टी हैरी के चैंपियंस के खिलाफ जा रहे थे, इसलिए एक आने का एक्शन नहीं लिया गया।
یہ جو نیا رواج مریم صاحبہ نے یہاں پہ بنایا ہے، مردوں کو بھی بلیک میل کرنے کا ویڈیوز کے تحت اور خواتین کو بھی بلیک میل کرنے کا ویڈیوز کے تحت، یہ پاکستان کو، اخلاقیات کو پاکستان کی کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ اور وہ جو جھوٹا رونا روتے ہیں معذرت کے ساتھ میڈیا میں بیٹھ کے بھی کہ جی پاکستان کی یوتھ کی اخلاقیات، اب کیا ہوا ہے؟ اب کیا یوتھ کی بڑی زبردست تربیت ہو گئی ہے؟ ان کی ماں بہنوں پہ الزام لگا کے کیا یوتھ کو آپ نے کوئی نئی تربیت گاہ میں بھیج دی ہے؟ کیوں؟ دیکھیں، جو واقعہ بھی ہوتا ہے اس کی پرزور مذمت ہونی چاہیے اور اس کے خلاف قانونی چارہ جوئی ہونی چاہیے۔ سب سے بڑی کسی بھی، میں نے جس طرح بتایا ہے آپ کے مذہب میں بھی جو میں نے آپ کو قذف کی سزا بتائی ہے، انسانی حرمت، انسانی عزت اور اس کا تقدس کی سب سے زیادہ اہمیت ہے، اور وہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ روزانہ پامال ہو رہے ہیں، روزانہ عزتیں اچھالی جا رہی ہیں۔ اگر گھر کی عورتوں کو، پاکستان کی ماں بہنوں بیٹیوں کو سینس آف سیکیورٹی ختم ہو گیا ہے، یہاں پہ چھوٹی بچیوں کی عزتیں پامال ہو رہی ہیں، آپ کی سینکٹٹی ختم ہو رہی ہے، رشتوں کی پامالی ہو رہی ہے، آپ میں سے کتنے لوگ برداشت کریں گے کہ آپ کے ماں باپ کی کوئی جائز تعلق کی ویڈیو باہر آ جائے؟ سوچ سکتے ہیں آپ لوگ؟ میں تو 2 دن ٹراما سے ہی باہر نہیں آئی جب مجھے اعظم سواتی صاحب کی بات سنی ہے، میں نے شرم سے میری آنکھیں اٹھانے کے قابل نہیں میں رہی۔ آپ اپنے ماں باپ کے بارے میں ایسا سوچ سکتے ہیں؟ جب اس بچی کو ٹارچر دیا گیا، میری بیٹی کو جو ٹارچر دیا گیا وہ رات کے 2 بجے کانپتی ہوئی آئی ہے کہ یہ کیا چل رہا ہے؟ قصور صرف یہ کہ ہم اپنا حق مانگ رہے ہیں، یا ہم سیاست میں آ گئے ہیں، یا ہم نے کوئی رشوت نہیں لی، یا ہم نے منسٹریوں میں بیٹھ کے لوگوں نے ہمارے پیسے دینے، ہم نے کسی کا پیسہ نہیں دینا، ایمانداری سے کام کرنے میں، یا خواتین کی امپاورمنٹ کے سارے رونے روتے ہیں، شور مچاتے ہیں اور باہر کی دنیا کو جا کے تصویریں دکھا دکھا کے بیچتے ہیں، تو جب حقیقت میں خواتین آتی ہیں مین سٹریم میں تو ان کو ٹارچر کرتے ہیں، ان کو سکینڈلائز کرتے ہیں، ان کی کیریکٹر اسیسینیشن کرتے ہیں۔ پہلے بے نظیر بھٹو اکیلی تھی تو اس کی ہوتی تھی، اب زیادہ خواتین پی ٹی آئی کے فورم پہ آ گئی تو ساری پی ٹی آئی کی خواتین خراب ہو گئی ہیں۔ ایف آئی اے میں جائیں تو وہ اوپر بیٹھا ہوا ہے مونچھوں والا چول انسان، جس کا کلیم ٹو فیم ہی یہی ہے، کیریکٹر اسیسینیشن۔ اسی مریم نواز کی اس نے کیریکٹر اسیسینیشن کی تھی، اس کی ماں کلثوم نواز کی کیریکٹر اسیسینیشن کی تھی۔ ان کی تو کوئی ویلیوز ہی نہیں ہے، تھوک کے چاٹتے ہیں، اس طرح کے گھٹیا لوگوں کو دوبارہ سروں پہ بٹھاتے ہیں۔ یہ کس منہ سے خواتین کی حرمت کی بات کریں گے؟ ان سے ہم حرمت مانگیں گے؟ اس کو آپ نے ایف آئی اے کو وچ ہنٹنگ کے لیے رکھا ہوا ہے، سائبر کرائم کو وچ ہنٹنگ کے لیے رکھا ہوا ہے۔ ایف آئی اے جو اعظم سواتی کی وچ ہنٹنگ کر رہی ہے، 14 ایف آئی آر کاٹ رہی ہے، اس کے پاس میں 1.5 مہینے سے کیس لے کے جا رہی ہوں، کیونکہ میں پی ٹی آئی کی ہوں تو میری بات نہیں سنی جائے گی۔ میں پی ٹی آئی کی تھی اور پی ٹی آئی کے دور میں بھی کیس بھگتتی رہی ہوں، کیونکہ پی ٹی آئی آئین اور قانون کی پابند ہوتی ہے، وہ کسی کو ایکسٹرا فیورز نہیں دیتی۔ ہم نے ایف آئی اے کو وچ ہنٹنگ کے لیے استعمال نہیں کیا، لیکن یہ ہماری حرمت اور تقدس کے لیے بتائیں کون سا اور ادارہ ہے؟ کس کے پاس جائیں؟ کس کو جا کے دکھائیں کہ پون ویڈیو چلا رہے ہیں؟ 2011 میں پہلے چلی، پھر 14 میں چلی، پھر 18 میں چلی، اور اب کنول شوذب کے نام سے چلا رہے ہیں۔ کنول شوذب 2 جوان بچوں کی ماں بھی ہے، ایک چھوٹے بچے کی ماں بھی ہے، بہت سارے بچوں کی ممانی بھی ہے، چاچی بھی ہے، تائی بھی ہے، بہت ساروں کی بیٹی بھی ہے۔ کیا میرا قصور یہ کہ میں پاکستان کے لیے کھڑی ہو رہی ہوں؟ کیا میرا قصور یہ کہ میں پاکستان چھوڑ کے نہیں گئی؟ میرے بچے یہی پڑھتے ہیں، آپ ان کو ہراس کریں گے؟ یہ ایف آئی اے کس لیے رکھا گیا ہے؟ صرف اعظم سواتی کو گھر سے اٹھانے کے لیے؟ یہ اتنی ساری مائیں بہنیں بیٹیاں جن کی تذلیل ہو رہی ہے، کس کے پاس جائیں؟ میں سوال پوچھ رہی ہوں، آپ میں سے کوئی سمجھدار ہے تو مجھے بتائیں۔ اگر ہماری کیریکٹر اسیسینیشن کی جائے، ہمیں بلیک میلنگ کی جائے، ہم کس کے پاس جائیں؟ رانا ثناء اللہ کے نیچے دی ہوئی ایف آئی اے جو وچ ہنٹنگ کرتی ہے اس کے پاس جائیں؟ 1.5-2 مہینے سے جو بلیک میلنگ چل رہی ہے کس کے پاس جائیں؟ آپ چاہتے ہیں کہ ہم ناک رگڑیں؟ نہیں رگڑیں گے، نہیں جھکیں گے، بالکل نہیں جھکیں گے، اپنے حق کے لیے کھڑے ہوں گے اور آواز اٹھائیں گے۔ اس طریقے سے بلیک میلنگ پاکستان کی ریاستی اداروں کے تھرو ہماری آپ بلیک میلنگ نہیں کر سکتے۔